हिस्कियल बाप 20। और 7वें बरस के 5वें महीने की 10वीं तारीख को यूं हुआ कि इसराइल के चंद बुजुर्ग खुदावंद से कुछ दरियाफ्त करने को आए और मेरे सामने बैठ गए। तब खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद, इसराइल के बुजुर्गों से कलाम कर और उनसे कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि क्या तुम मुझसे दरियाफ्त करने आए हो? खुदावंद खुदा फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम, तुम मुझसे कुछ दरियाफ्त ना कर सकोगे। क्या तू उन पर हुज्जत कायम करेगा? ए आदमजाद, क्या तू उन पर हुज्जत कायम करेगा? उनके बाप दादा के नफरती कामों से उनको आगाह कर। उनसे कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि जिस दिन मैंने इसराइल को बरगजीदा किया और बनी याकूब से कसम खाई और मुल्क मिस्र में अपने आप को उन पर जाहिर किया, मैंने उनसे कसम खाकर कहा, मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। जिस दिन मैंने उनसे कसम खाई ताकि उनको मुल्क मिस्र से उस मुल्क में लाऊं जो मैंने उनके लिए देखकर ठहराया था, जिसमें दूध और शहद बहता है और जो तमाम ममालिक की शौकत है, और मैंने उनसे कहा, तुम में से हर एक शख्स उन नफरती चीज़ों को जो उसकी मंजूर नज़र हैं दूर करे, और तुम अपने आप को मिस्र के बुतों से नापाक ना करो। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। लेकिन वो मुझसे बागी हुए और ना चाहा कि मेरी सुने। उनमें से किसी ने उन नफरती चीज़ों को जो उसकी मंजूर नज़र थीं तर्क ना किया और मिस्र के बुतों को ना छोड़ा। तब मैंने कहा कि मैं अपना कहर उन पर उंडेल दूंगा ताकि अपने गज़ब को मुल्क मिस्र में उन पर पूरा करूं। लेकिन मैंने अपने नाम की खातिर ऐसा किया ताकि मेरा नाम उन कौमों की नज़र में जिनके दरमियान वो रहते थे और जिनकी निगाहों में मैं उन पर जाहिर हुआ, जब उनको मुल्क मिस्र से निकाल लाया, नापाक ना किया जाए। बस मैं उनको मुल्क मिस्र से निकाल कर बियाबान में लाया और मैंने अपने आइन उनको दिए और अपने अहकाम उनको सिखाए कि इंसान उन पर अमल करने से ज़िंदा रहे, और मैंने अपने सबत भी उनको दिए ताकि वो मेरे और उनके दरमियान निशान हो, ताकि वो जाने कि मैं खुदावंद उनका मुक़द्दस करने वाला हूँ। लेकिन बनी इसराइल बियाबान में मुझसे बागी हुए। वो मेरे आइन पर ना चले और मेरे अहकाम को रद्द किया, जिन पर अगर इंसान अमल करे तो उनके सबब से ज़िंदा रहे, और उन्होंने मेरे सबतों को निहायत नापाक किया। तब मैंने कहा कि मैं बियाबान में अपना कहर उन पर नाजिल करके उनको फनाह करूँगा। लेकिन मैंने अपने नाम की खातिर ऐसा किया ताकि वो उन कौमों की नज़र में जिनकी आँखों के सामने मैं उनको निकाल लाया, नापाक ना किया जाए। और मैंने बियाबान में भी उनसे कसम खाई कि मैं उनको उस मुल्क में ना लाऊंगा जो मैंने उनको दिया, जिसमें दूध और शहद बहता है और जो तमाम ममालिक की शौकत है, क्योंकि उन्होंने मेरे अहकाम को रद्द किया और मेरे आइन पर ना चले और मेरे सबतों को नापाक किया, इसलिए कि उनके दिल उनके बुतों के मुश्ताक थे। तो भी मेरी आँखों ने उनकी रियायत की और मैंने उनको हलाक ना किया, और मैंने बियाबान में उनको बिल्कुल नेस्तो नाबूद ना किया। और मैंने बियाबान में उनके फर्जंदों से कहा, तुम अपने बाप दादा के आइन और अहकाम पर ना चलो और उनके बुतों से अपने आप को नापाक ना करो। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। मेरे आइन पर चलो और मेरे अहकाम को मानो और उन पर अमल करो, और मेरे सबतों को मुक़द्दस जानो कि वो मेरे और तुम्हारे दरमियान निशान हों, ताकि तुम जानो कि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। लेकिन फर्जंदों ने भी मुझसे बगावत की। वो मेरे आइन पर ना चले, ना मेरे अहकाम को मानकर उन पर अमल किया, जिन पर अगर इंसान अमल करे तो उनके सबब से ज़िंदा रहे। उन्होंने मेरे सबतों को नापाक किया। तब मैंने कहा कि मैं अपना कहर उन पर नाजिल करूँगा
اور بیابان میں اپنے غضب کو ان پر پورا کروں گا۔ تو بھی میں نے اپنا ہاتھ کھینچا اور اپنے نام کی خاطر ایسا کیا، تاکہ وہ ان قوموں کی نظر میں جن کے دیکھتے ہوئے میں ان کو نکال لایا ناپاک نہ کیا جائے۔ پھر میں نے بیابان میں ان سے قسم کھائی کہ میں ان کو قوموں میں آوارہ اور ممالک میں پراگندہ کروں گا، اس لیے کہ وہ میرے احکام پر عمل نہ کرتے تھے، بلکہ میرے آئین کو رد کرتے تھے اور میرے سبتوں کو ناپاک کرتے تھے، اور ان کی آنکھیں ان کے باپ دادا کے بتوں پر تھیں۔ سو میں نے ان کو برے آئین اور ایسے احکام دیے جن سے وہ زندہ نہ رہیں، اور میں نے ان کو انہی کے ہدیوں سے یعنی سب پہلوٹوں کو آگ پر سے گزار کر ناپاک کیا، تاکہ میں ان کو ویران کروں اور وہ جانیں کہ خداوند میں ہوں۔ اس لیے اے آدم زاد، تو بنی اسرائیل سے کلام کر اور ان سے کہہ، خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ اس کے علاوہ تمہارے باپ دادا نے ایسے کام کر کے میری تکفیر کی اور میرا گناہ کر کے خطا کار ہوئے کہ جب میں ان کو اس ملک میں لایا جسے ان کو دینے کی میں نے قسم کھائی تھی، تو انہوں نے جس اونچے پہاڑ اور جس گھنے درخت کو دیکھا وہیں اپنے ذبیحوں کو ذبح کیا، اور وہیں اپنی غضب انگیز نظر کو گزرانا، اور وہیں اپنی خوشبو جلائی اور اپنے تپاون تپائے۔ تب میں نے ان سے کہا، یہ کیسا اونچا مقام ہے جہاں تم جاتے ہو؟ اور انہوں نے اس کا نام باما رکھا، جو آج کے دن تک ہے۔ اس لیے تو بنی اسرائیل سے کہہ، خدا یوں فرماتا ہے کہ کیا تم بھی اپنے باپ دادا کی طرح ناپاک ہوتے ہو، اور ان کے نفرت انگیز کاموں کی مانند تم بھی بدکاری کرتے ہو؟ اور جب اپنے ہدیے چڑھاتے اور اپنے بیٹوں کو آگ پر سے گزار کر اپنے سب بتوں سے اپنے آپ کو آج کے دن تک ناپاک کرتے ہو، تو اے بنی اسرائیل، کیا تم مجھ سے کچھ دریافت کر سکتے ہو؟ خدا فرماتا ہے، مجھے اپنی حیات کی قسم، مجھ سے کچھ دریافت نہ کر سکو گے، اور وہ جو تمہارے جی میں آتا ہے ہرگز وقوع میں نہ آئے گا، کیونکہ تم سوچتے ہو کہ تم بھی دیگر اقوام اور قبائل عالم کی مانند لکڑی اور پتھر کی پرستش کرو گے۔ خدا فرماتا ہے، مجھے اپنی حیات کی قسم، میں زور آور ہاتھ سے اور بلند بازو سے قہر نازل کر کے تم پر سلطنت کروں گا، اور میں زور آور ہاتھ اور بلند بازو سے قہر نازل کر کے تم کو قوموں میں سے نکال لاؤں گا، اور ان ملکوں میں سے جن میں تم پراگندہ ہوئے ہو جمع کروں گا، اور میں تم کو قوموں کے بیابان میں لاؤں گا، اور وہاں روبرو تم سے حجت کروں گا، جس طرح میں نے تمہارے باپ دادا کے ساتھ مصر کے بیابان میں حجت کی۔ خدا فرماتا ہے، اسی طرح میں تم سے بھی حجت کروں گا، اور میں تم کو چھڑی کے نیچے سے گزاروں گا اور عہد کے بند میں لاؤں گا، اور میں تم میں سے ان لوگوں کو جو سرکش اور مجھ سے باغی ہیں جدا کروں گا۔ میں ان کو اس ملک سے جس میں انہوں نے بود و باش کی نکال لاؤں گا، پر وہ اسرائیل کے ملک میں داخل نہ ہوں گے، اور تم جانو گے کہ میں خداوند ہوں۔ اور تم سے اے بنی اسرائیل، خدا یوں فرماتا ہے کہ جاؤ اور اپنے اپنے بت کی عبادت کرو، اور آگے کو بھی اگر تم میری نہ سنو گے، لیکن اپنی قربانیوں اور اپنے بتوں سے میرے مقدس نام کی تکفیر نہ کرو گے، کیونکہ خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے کوہ مقدس یعنی اسرائیل کے اونچے پہاڑ پر تمام بنی اسرائیل سب کے سب ملک میں میری عبادت کریں گے، وہاں میں ان کو قبول کروں گا، اور تمہاری قربانیاں اور تمہاری نظروں کے پہلے پھل اور تمہاری سب مقدس چیزیں طلب کروں گا۔ جب میں تم کو قوموں میں سے نکال لاؤں گا اور ان ملکوں میں سے جن میں نے تم کو پراگندہ کیا جمع کروں گا، تب میں تم کو خوشبو کے ساتھ قبول کروں گا، اور قوموں کے سامنے تم میری تقدیس کرو گے۔ اور جب میں تم کو اسرائیل کے ملک میں یعنی اس سرزمین میں جس کے لیے میں نے قسم کھائی کہ
तुम्हारे बाप दादा को दूं, ले आऊँगा, तब तुम जानोगे कि मैं खुदावंद हूँ। और वहाँ तुम अपनी रविश और अपने सब कामों को जिनसे तुम नापाक हुए हो याद करोगे, और तुम अपनी तमाम बदी के सबब से जो तुमने की है अपनी ही नज़र में घिनौने होगे। खुदा फरमाता है, ए बनी इसराइल, जब मैं तुम्हारी बुरी रविश और बदअमाली के मुताबिक नहीं बल्कि अपने नाम की खातिर तुमसे सलूक करूँगा, तो तुम जानोगे कि मैं खुदावंद हूँ। और खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद, जुनूब का रुख कर और जुनूब ही से मुखातिब होकर उसके मैदान के जंगल के खिलाफ नबूवत कर, और जनूब के जंगल से कह, खुदावंद का कलाम सुन। खुदा यूँ फरमाता है कि देख, मैं तुझ में आग भड़काऊंगा, और वो हर एक हरा दरख्त और हर एक सूखा दरख्त जो तुझ में है खा जाएगी। भड़कता हुआ शोला ना बुझेगा, और जनूब से शुमाल तक सबके मुंह उससे झुलस जाएंगे, और हर फर्द बशर देखेगा कि मैं खुदावंद ने उसे भड़काया है, वो ना बुझेगी। तब मैंने कहा, हाय खुदावंद खुदा, वो तो मेरी बाबत कहते हैं, क्या वो तमसीलें नहीं कहता? खुदावंद का पाक कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आमीन।